जी तो एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं आपको एक्सप्रेसो में। और अब बात करते हैं, चल रही है वैक्सीनेशन और कोरोना की। बिल्कुल, तो गवर्नमेंट की जो मौसर पॉलिसी से उससे पिछले कई दिनों से कोविड में काफी हद तक कमी देखने में आ रही थी। इसी बिना पर मुख्तलिफ शोबों पर आयद पाबंदियां भी उठाई जा रही हैं। सिंध गवर्नमेंट की बात करें तो सूबे भर के मज़ारात और दरगाहें आज से ज़ायरीन के लिए खोलने का ऐलान किया है और ज़ायरीन को हाजिरी के लिए सिर्फ 10 मिनट दिए जाएंगे। मज़ार या दरगाह के अंदर इज्तिमाई रश लगाने की इजाज़त नहीं होगी और लंगर की तकसीम पर भी मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। वफाकी वज़ीर असद उमर साहब ने जुलाई से कोरोना की चौथी लहर का खदशा जाहिर किया था, लेकिन इसके बाद कोरोना के मस्बत केसेस के हवाले से बात करें, एक बार फिर मामूली सा इजाफा देखने में आया है और मुल्क भर में वैक्सीनेशन का अमल भी जारी है। बिल्कुल, ये अच्छी बात है कि कमी आई है, लेकिन ओबियसली एहतियात नहीं करेंगे तो जब तक कहते हैं कि एक कोविड का पेशेंट भी बाकी है वो सबको मुतासिर कर सकता है। ये बीमारी ऐसी है। गवर्नमेंट ने बैरून मुल्क जाने वाले पाकिस्तानी के लिए एस्ट्राज़ेनेका के साथ साथ फाइजर वैक्सीन लगाने का भी ऐलान कर रखा है। इसके साथ साथ कोवैक्स की जानिब से पाकिस्तान को मॉडर्ना वैक्सीन की 25 लाख खुराकें देने का फैसला भी सामने आया है। लेकिन अगर हम अमेरिका की बात करें तो उसमें मॉडर्ना और फाइजर की दूसरी खुराक के बाद चंद अफराद में दिल के सोजन के वाकयात रिपोर्ट हुए हैं, जिस पर यूएस फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन एफटीए ने वार्निंग जारी कर दी है और फाइजर के इस्तेमाल के ऊपर कुछ खदशात भी पैदा हो गए हैं। डॉक्टर नौशीन हामिद साहिब हमारे साथ हैं, उनसे हम बात करते हैं कि वो इस सारी सूरत हाल पे, वफाकी पार्लिमानी सेक्रेटरी हेल्थ हैं, इस सारी सूरत हाल पे हमें क्या बता पाएंगे। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, अलसुब आपने हमें ज्वाइन किया। सबसे पहले तो हमें मौजूदा सूरत हाल बता दीजिए कि इस वक्त एनसीओसी क्या सोच रही है। हम पाबंदियां तो उठा रहे हैं सिंध में, खास तौर पे कल मैंने टेलीविजन स्क्रीन पे देखा कुछ लोग ये जो सीव्यू पे जा रहे थे, बड़े अफसोसनाक मनाज़िर थे, बहुत बड़ी तादाद थी लोगों की। तो अभी इज इट द राइट टाइम टू लिफ्ट सच रिस्ट्रिक्शंस जिनसे आपको लगता है कि अवामी गैदरिंग हो सकती है, नुकसान हो सकता है? आप क्या सोच रहे हैं इस वक्त, हुकूमत क्या सोच रही है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, आपको ये बात तो हम सबको अब हमारे सामने वाजे हो गई है कि ये कोरोना कुछ दिनों की बात नहीं है। इट इज अ लॉन्ग टर्म इशू जो कि इस वक्त हमारी साथ ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के साथ है। तो इसके अंदर का यही होता है कि आप इसको एसओपी के जरिए और इस पाबंदियों के जरिए कंट्रोल करते हैं, मगर उस कंट्रोल करने की और उन पाबंदियों की कीमत देनी पड़ती है हर मुल्क को, और वो मईशत की सूरत में देनी पड़ती है। लोगों की रोजगार जो है वो इफेक्ट होता है और बाकी रोजमर्रा की जो मामूलात होते हैं, शादियां, दूसरे मामलात जो है आपने देखा है कि वो तमाम इफेक्ट होते हैं। तो अब जैसे ही हमें कोई विंडो मिलती है कि जिसके अंदर चीजें बेहतरी की तरफ आ जाती हैं तो फिर पाबंदियां लिफ्ट करनी पड़ती हैं ताकि जिंदगी जो है वो नॉर्मल की तरफ आए। मगर लोगों को समझने की जरूरत यह है कि अब ये नॉर्मल नहीं है, ये एक न्यू नॉर्मल है। और न्यू नॉर्मल वो है जिसमें हमें अपनी जिंदगी जो है वो पाबंदियों के साथ गुजारनी है। तो इशू पाबंदियां उठाने का नहीं है, इशू ये है कि लोग जो है वो एसओपीज पे अमल दरामद नहीं करते, क्योंकि तमाम चीज जो है वो लोगों के रवैयों पे डिपेंड करेगी। हुकूमत अपनी तरफ से तमाम एहतियाती तदाबीर ले रही है और तमाम एसओपीज इशू कर रही है। चूंकि मामूलात जिंदगी को जारी रखना भी है, आप 6 महीने 8 महीने इतने लंबे अरसे के लिए चीजें बंद नहीं कर सकते जी। अच्छा डॉक्टर साहब, चूंकि हम असद उमर साहब की बात करें, उन्होंने 4th वेव का खदशा जाहिर किया था और उसके बाद हमने देखा भी कि सिंध में, जैसे आप कह रही थी और हमने न्यूज़ में भी देखा कि केसेस रिपोर्ट हो रहे हैं ज़्यादा। तो हम इस हवाले से गवर्नमेंट क्या स्ट्रैटेजी बनाएगी? अब चूंकि ईद भी करीब आ रही है और हम देखते हैं कि जब भी कोई त्यौहार या इस तरह की एक्टिविटी होती है तो लोग काफ़ी जो कह रहे हैं लापरवाही का मुजाहरा करते हैं, तो उसके लिए गवर्नमेंट की स्ट्रैटेजी क्या होगी? पिछले साल की जब बड़ी ईद आई थी तो प्रॉपर एसओपी, क्योंकि मवेशी मंडियों में बहुत ज्यादा रश होता है, लोग उसके लिए शॉपिंग के लिए निकलते हैं और बाजारों में भी रश होता है, तो उसके लिए हुकूमत ने पिछली दफा इन तमाम मवेशी मंडियों के लिए एसओपीज इशू किए थे और बाजारों के लिए भी, और इस त्यौहार के लिए जितना जो पॉसिबल मतलब तरीका है जिसमें हम इसके फैलाव को रोकते हुए जो कारोबार और नॉर्मल जिंदगी जारी रख सके, वो तमाम एनसीओसी की तरफ से इशू कर दिए गए थे। और मैं समझती हूँ कि लोग अगर उस पर अमल दरामद करेंगे तो हालात कंट्रोल में रहेंगे। मगर उसके साथ साथ इस वक्त हमारी कोशिश ये है कि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों को बड़ी ईद के आने से पहले वैक्सीनेट करें ताकि इतनी ज्यादा पाबंदियां सख्त किस्म की ना लगानी पड़े। ठीक है, तो अभी मतलब आपका पाबंदियों का इरादा नहीं है, अभी ऐसा कोई इरादा नहीं है कि मवेशी मंडियां लगाई ही ना जाएं? अभी हुकूमत ये सोच रही है कि मंडियां तो लगें लेकिन लोग एहतियात करें, अभी ऐसी पॉलिसी? जी बिल्कुल, पिछले साल हुआ था वो उसी तरह इस दफा भी होगा कि एसओपी स्ट्रिक्ट होंगे और वहाँ पे लोकल इंतजामिया का स्ट्रॉन्ग चेक एंड बैलेंस होगा, मगर जाहिर है कि खरीदारी तो होगी जान। अच्छा डॉक्टर साहब, वैक्सीनेशन के हवाले से हम जानना चाहेंगे,
فائزر کو بہت ہم کر رہے تھے کہ جو بیرون ملک ٹریول کرنے والے ہیں ان کو فائزر ویکسین لگائی جائے گی، ایسٹرازینیکا کے حوالے سے بات کر رہے تھے. تو یہ فائزر ویکسین لگانے کا جو گورنمنٹ کی جانب سے اعلان کیا گیا ہے، کب تک ایکسپیکٹڈ ہے کہ یہ لگنا شروع ہو جائے گی؟ اور پھر اس کا چونکہ ہم امریکہ کے حوالے سے بات کر رہے تھے، کچھ سائیڈ افیکٹس بھی سامنے آئے ہیں، تو اس کے لیے کیا حکمت عملی ہے بیسیکلی؟ اس وقت فائزر جو ہے وہ لگنی شروع ہو گئی ہے، مگر اس وقت ہم صرف جو سعودی عربیہ جانے والے جن لوگوں کے پاس ورک پرمٹ موجود ہے ان کو لگ رہی ہے جی. اور باقی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے مہینے کے جولائی کے ارلی میں ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ ماڈرنا ہمارے پاس پہنچ جائے گی اور وہ پھر انشاءاللہ اوپن کر دی جائے گی تمام باہر جانے والے لوگوں کے لیے. جو آپ سائیڈ ایفیکٹس کے حوالے سے بات کر رہی ہیں وہ بالکل ایسا ہے کہ ان ویکسینز کے بارے میں تھوڑی سی کیسز جو ہیں وہ رپورٹ ہوئے ہیں، مگر وہ آپ سمجھ لیں کہ 1 in million یا کچھ اس طرح بہت کم ریشیو ہے. اس میں اب 2 چیزیں ہیں. سب سے پہلے تو یہ کہ دیکھیں آپ کبھی کوئی بھی دوائی ہوتی ہے، چاہے وہ سمپل پیراسیٹامول ہو، سمپل اینٹی بائیوٹک ہو، اس کے بھی سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں. تو آپ کو آؤٹ وے کرنا پڑتا ہے رسک ورسز بینیفٹس. تو ان ویکسینز کا جو رسک ہے وہ بہت منیمم ہے، 1 in million ہے، جبکہ اس کا بینیفٹ جو ہے وہ آپ ملینز میں لوگوں کی جان بچا رہے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو اس وقت سائیڈ ایفیکٹ اس کا رپورٹ بھی ہوا ہے، جس کو ہم پیریکارڈائٹس کہتے ہیں، وہ ہارٹ کی وہ جو تھوڑی سی انفلیمیشن ہوتی ہے اس کے اوپر کی جھلی کی، وہ بالکل ٹریٹیبل ایک چیز ہے جو بہت آسانی سے ٹریٹ ہو جاتی ہے، کوئی سیریس سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہے. مگر ابھی میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ کنفرمڈ نہیں ہے، کیونکہ ابھی ہمارے پاس اس کا کیسز ضرور رپورٹ ہوئے ہیں اس طرح کے، تو ابھی اس کے اوپر انویسٹیگیشنز جاری ہیں کہ کیا اس کا کنیکشن ویکسین کے ساتھ ہی ہے یا اب کوئی اور وجوہات بھی اس میں ہو سکتی ہیں. اس لیے یہ کنفرم نہیں ہے، مگر یہ ٹریٹیبل چیز ہے اور کوئی ایسی بڑا رسک نہیں ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، کچھ اطلاعات ہیں لاہور کے کرونا ویکسینیشن سینٹرز کے حوالے سے کہ وہاں پہ 300 سے زائد جو کمپیوٹر آپریٹرز ہیں ان کو 3 ماہ کا مکمل معاوضہ نہیں دیا گیا. اور گزشتہ روز محکمہ صحت کے دفتر کے باہر کچھ ویژولز بھی آئے، انہوں نے احتجاج بھی کیا. ان کا موقف یہ ہے کہ انہیں 18 سے 24 ہزار روپے دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، مگر 3 ماہ کے بعد صرف 16 ہزار روپے دیے جا رہے ہیں. کیا اس حوالے سے کہ اگر پنجاب کے اندر ہے تو معاملہ پنجاب کا ہے، لیکن اس حوالے سے آپ کی کوئی کوارڈینیشن ہے؟ کیا ایسا ہوا ہے اور اس کا کوئی حل نکلا؟ جی کل جو بھی پروٹیسٹ ہوا ہے اس کا ہم نے پنجاب گورنمنٹ نے نوٹس لے لیا ہے اور اس چیز کو ایڈریس کیا جا رہا ہے. اس کی ڈیٹیلز جو ہے وہ انشاءاللہ 1 آدھ دن میں آپ کو پرووائڈ کر سکتا ہوں. اچھا ڈاکٹر صاحب، آخر میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا، کچھ ممالک نے کووڈ کو لے کر پابندیاں بھی لگائی تھی، سفری پابندیاں تھیں، ہم نے بھی لگائی تھیں. اس وقت یہ ہے کہ اس میں ہم کہاں پہ کھڑے ہیں اور وہ ممالک جہاں پہ ابھی پاکستانی نہیں جا سکتے، کیا اب سمجھتی ہے کہ ہمیں سفارتی طور پہ کنوے کرنا چاہیے اور پابندیاں، کیونکہ پاکستان میں کورونا کی صورتحال بہت بہتر ہے، وہ ختم ہونی چاہیے؟ دیکھیں بالکل اس وقت میں آپ کو یہ بتا دوں کہ پوری دنیا میں کہیں بھی ہمارے انٹری کے اوپر پابندی نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ آپ کے پاس کووڈ نیگیٹو کا سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے اور وہاں جا کے جو ہے وہ کوارنٹین جو ہے وہ لازمی ہے آپ کے لیے. اگر مطلب آپ کو ان کے ملک کی ایکسیپٹڈ ویکسین نہیں لگی ہوئی تو آپ کو کوارنٹین کرنا پڑے گا. اگر اس طریقے سے بھی جب آپ کیٹیگری سی کا ممالک ہوتے ہیں جن کو آپ کی ذرا ٹریولنگ کی پرابلم ہوتی ہے، پر ان کے لیے ٹریولنگ جو ہے وہ شرائط کے ساتھ ہوتی ہے، تو وہ انشاءاللہ وہ کوئی مشکل شرائط نہیں ہے. ٹیسٹ لے کر جائیں اور ہو جائے، ویکسین لگوا لی جائے تو کسی قسم کی پابندی یا کوارنٹین بھی نہیں مشکل کرنا کا پڑے گا. سامنا نہیں ہوگا. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس. جب بھی آپ کو انوائٹ تشریف لاتی ہیں، تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر نوشین حامد ہمارے ساتھ موجود تھیں ویکسین کے حوالے سے. پھر ہم کہیں گے ویکسینیشن کرائے تاکہ آپ خود بھی سیف رہیں، باہر آسانی سے جا سکیں، ہاں ٹریول بھی کر سکیں. بریک لے سکتے ہیں، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد حاضر ہوں گے. آپ دیکھتے رہیے ایکسپریس.